अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान शमा नज़ीर। प्रोग्राम शमा नज़ीर के साथ आज हम आपको जिस शख्सियत से मिलवाना चाह रहे हैं वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं। जी हाँ, मिसेस शाइना फारूकी, जो कि डोमेन इंस्टीट्यूट की रूह रवा है। हम इनसे जानना चाहेंगे कि इतनी महंगाई के दौर में टीचर्स ट्रेनिंग जो वो इतनी सारी बच्चियों को दे चुकी है और माशाल्लाह वो कहीं ना कहीं अपनी खिदमत अंजाम दे रही हैं, तो हम इनसे जानना चाहेंगे इस बारे में कि वो तफसील से हमें इस बारे में बताएं। तो मिस शाइना, आप कुछ बताएं हमारे नाज़रीन को अपने बारे में। आप माशाल्लाह से इतना बड़ा इंस्टीट्यूट चला रही हैं कराची में और इतनी सारी बच्चियां माशाल्लाह से इस चीज़ से मुस्तफ़ीद हो चुकी हैं, तो हमारे नाज़रीन भी जानना चाहेंगे। जी, अल्लाह का शुक्र है, मेरी हमेशा से ये एम था कि मेरे इंस्टीट्यूट से कोई भी बच्ची फ़ीस की बिना पर वापस ना जा सके। तो मैंने इसका ख़ास वो किया कि एक कहते हैं कि एक मुख्तसर से अमाउंट में उनको एक पूरा डिप्लोमा करवा रहे हैं हम ईसी का या मॉन्टेसरी प्राइमरी टीचर्स ट्रेनिंग भी हम करवाते हैं। तो उसमें ये कि बच्चियाँ मुख्तलिफ स्कूल्स में, कराची के बड़े स्कूल्स में अपनी खिदमत सर अंजाम दे रही हैं, क्योंकि आजकल की महंगाई इतनी ज़्यादा है कि मॉन्टेसरी टीचर्स ट्रेनिंग बिल्कुल करना आसान नहीं है। और आप तो जानते हैं कि जैसे माँ की गोद पहली दरसगाह होती है, हर बच्चे को ये हक हासिल है कि वो एक तरबियत याफ्ता माँ की गोद में परवरिश पाए। जी बिल्कुल, कि मुनासिब फीस के अंदर मतलब अभी तक ऐसा मतलब कितनी बच्चियां आपके इदारे से मतलब इस चीज़ से मुस्तफ़ीद हो चुकी हैं? ये डोमेन इंस्टीट्यूट जो मैंने स्टार्ट किया है इसको तकरीबन 2 साल हो गए और 200 से ज़ायद बच्चियाँ हम मुख्तलिफ उसमें ट्रेन कर चुके हैं। और हर साल अपने हर बैच में मैं 2 बच्चियों को अपनी वालदा के उस पर मेरी वालदा का इंतकाल हो चुका है, तो शाहजहां बेगम के नाम पर मैं उनको 2 बच्चियों को बिल्कुल फ्री डिप्लोमा करवाती हूँ। माशाल्लाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। अच्छा, आप जैसे इस फील्ड की तरफ आई तो इस फील्ड की तरफ कैसे ख्याल हुआ आने की? मतलब मैं ये काम मतलब अपनी वालदा की वजह से या कोई और वजह? मेरी शादी बहुत छोटी उम्र में हो गई थी आफ्टर मैट्रिक। तो कहते हैं ना, एक कामयाब मर्द के पीछे एक औरत का नाम हाथ होता है। तो इसी तरह एक शादीशुदा औरत अगर कामयाब है अपनी फील्ड में तो उसके पीछे उसके हस्बैंड का हाथ होता है। मेरा पूरा ससुराल एजुकेशन से रिलेट है। मेरी सास जो है वो टीम ग्रेड ऑफिसर थी, गवर्नमेंट में प्रिंसिपल थी। मेरे हस्बैंड भी सिंध गवर्नमेंट एजुकेशन से। तो इन लोगों को देखते हुए मेरा रुझान शोबा तदरीस की तरफ मुंतकिल हुआ। मैं बहुत ज़्यादा मुतासिर हुई अपने हस्बैंड की शख्सियत से। तो मैंने फिर अपनी एकेडमिक क्वालिफिकेशन को मुकम्मल करने के बाद एक निजी इदारे से मैंने डिप्लोमा किया और इस ट्रेनिंग का हिस्सा बनी। हम आपसे अगला सवाल यही करते हैं कि आपको हस्बैंड की तरफ से सपोर्ट हासिल रही या नहीं, लेकिन ये माशाल्लाह बहुत अच्छी बात है। आपने बताया कि शादी के बाद आपने ज्वाइन किया और माशाल्लाह आगे बढ़ी। आज आप अपना एक इदारा चला रही हैं और इतनी सारी बच्चियों को आप सपोर्ट कर रही हैं, गरीब बच्चियां आगे बढ़ रही हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है। तो ये आपकी प्रोफेशनल लाइफ का आपकी पर्सनल लाइफ पर मतलब असर नहीं करता? बिल्कुल नहीं, बल्कि मेरा ये कहना है हर बच्ची से कि जब आप प्रोफेशनल एजुकेशन या प्रोफेशनलिज्म की तरफ आती हैं तो आप अपनी घरेलू जिंदगी को भी ज़्यादा बेहतर तरीके से बैलेंस कर सकती हैं, क्योंकि आपके अंदर वो स्किल्स पैदा हो जाते हैं कि आप अपनी प्रोफेशनल लाइफ और अपनी घरेलू लाइफ को किस तरह मुतवाजन करेंगी। तो आप देखें कि हमारी तो इस जो टीचर्स ट्रेनिंग का मकसद ही है ये कि आपने ज़िंदगी को कैसे ऑर्गेनाइज करना है। आप ख़वातीन की मुलाकात और घरेलू अमूर के अंजाम दही के तवाज़ुन के बारे में क्या कहेंगे? जैसे मैंने आपको बताया कि हम जब जिस तरह ये तरबियत देते हैं बच्चियों को 1 साल की, तो उसमें हम उनको यही बताते हैं कि आपने किस तरह, असल में हम उन बच्चियों की अपनी पर्सनैलिटी को पहले ऑर्गेनाइज करते हैं कि उनकी अपनी पर्सनैलिटी किस तरह मुतवाज़न होगी। जब हम अपनी पर्सनैलिटी को मुतवाज़न करेंगे तो जाहिर है फिर जो बच्चा हमारी गोद में आएगा या स्कूल के अंदर क्लास के अंदर जो बच्चा हमारे ज़ेरे निगरानी होगा हम उसकी पर्सनैलिटी को भी मुतवाज़न करेंगे। क्योंकि देखें, बच्चे की जो पर्सनैलिटी होती है वो 6 साल की उम्र में मुकम्मल हो जाती है 80% तक, और यही 6 साल की उम्र तक बच्चा या तो माँ के पास होता है या इब्तिदाई जो टीचर्स होती हैं इब्तिदाई क्लासों की उनके पास होता है। बिल्कुल सही कहा आपने। असल जो हमारी तरबियत होती है वो हमारे असातिज़ा ही करते हैं, और अगर हमारी बुनियाद अच्छी होगी तो लाज़मी सी बात है हमारी पूरी ज़िंदगी से संवरती है। मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आप किस उस्ताद से सबसे ज़्यादा मुतासिर रही? देखिए, मेरे सबसे बड़े उस्ताद तो अशफाक अहमद है
جنہوں نے کبھی میری اٹینڈنس نہیں لگائی اور میری کبھی کلاس نہیں لی، لیکن میں ان کو اپنا سب سے بڑا استاد مانتی ہوں، کیونکہ زندگی کے کسی بھی مشکل میں نے ان کی جو بھی کتابیں پڑھی ہیں یا جو بھی ان کے کوڈ پڑھے ہیں وہ میری بڑی رہنمائی کی. اور جو دوسرے استاد میں جن سے بہت زیادہ متاثر ہوئی ہوں، سر کلیم احمد ہیں. وہ ایسے موٹیویٹر استاد تھے جنہوں نے ہمیں اس طرح موٹیویٹ کیا جب یہ میں ٹریننگ لے رہی تھی کہ اس سے مجھے اندازہ ہوا کہ میں کوئی بہت بڑا کام کرنے جا رہی ہوں. یعنی واقعی میں نے اپنی پرسنالٹی اور اپنی ذات کو اتنا زیادہ معتبر جانا کہ یہ آبسٹرس جاب ہے، یہ انبیاء کا پیشہ ہے، اور میں جس شعبے میں داخل ہونے جا رہی ہوں تو اس پہ کتنی بڑی ذمہ داری میرے کاندھوں پر ہے. اور وہ ہمیشہ ہم لوگوں کو بہت زیادہ موٹیویٹ کرتے ہیں. ایون کہ اپنے انسٹیٹیوٹ میں بھی میں ایز اے موٹیویٹر ان کو بلواتی ہوں. اچھا، اپنے تعلیمی سفر کے بارے میں کچھ بتائیے. جی، میں نے شادی کے بعد مطلب آپ نے بتایا کہ دوبارہ سے جوائن کیا، تو شادی سے پہلے آپ میٹرک کے بعد میری شادی ہو گئی تھی. اس کے بعد میں نے انٹر کیا عبداللہ کالج سے. ایک نجی یونیورسٹی سے میں ایم فل ایجوکیشن کر رہی ہوں. اس کے بعد انشاءاللہ پی ایچ ڈی کا ارادہ ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اچھا، یہ آپ نے بتایا کہ ڈومین انسٹیٹیوٹ آپ یہ مطلب کتنے ٹائم سے مطلب یہ ادارہ قائم ہے، اور کتنے ٹائم سے آپ لوگ 2 سال سے میں یہاں پہ رن کر رہی ہوں اپنا ادارہ. اس سے پہلے میں ایسٹ ڈاٹ ایجوکیشن میں ایز ماسٹر ٹرینر اور کوآرڈینیٹر کام کر رہی تھی. تو اس حوالے سے ہماری جو سننے والی بہت سی خواتین اور بچیاں ہوں گی تو ان سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہی کہنا چاہتی ہوں کہ بالکل اپنے آپ پر بھروسہ کریں اور سوچیں نہیں. دیکھیں، ایجوکیشن ہمیں 3 چیزیں سکھاتی ہے. سب سے پہلے تو دیکھنا. جب تک ہم دیکھیں گے، قرآن میں بھی بار بار کہا گیا ہے کہ دیکھو کیا ہم نے آسمان کو کس طرح پھیلایا، ہم نے دیکھو کس طرح پہاڑ بنایا. تو اس کا مطلب ہے دیکھنا، اور دیکھنے کے بعد مشاہدہ کرنا. دوسری چیز ہمیں تعلیم دیتی ہے مشاہدہ کرنا، آبزرویشن. اب آبزرویشن کر کر کے آپ نے تھکنا نہیں ہے. تیسری چیز ہے نتائج اخذ کرنا. تو نتائج اخذ کریں، کسی نتیجے پر پہنچے، بالکل نہیں ڈرے، اپنے آپ پر بھروسہ کریں. مس شائنہ آپ سے مل کر بہت اچھا لگا، اور ماشاء اللہ سے مس شائنہ کی پرسنالٹی بھی بہت اچھی ہے اور عادت بھی بہت اچھی ہے، اور یہ بہت ہی نائس ہے. اور انشاءاللہ پھر کسی نئی شخصیت کے ساتھ ہم آپ سے پھر ملیں گے. اس کے ساتھ ہی شمع نذیر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اچھا، ہم آپ سے ایک سوال اور کرنا چاہیں گے. آپ کی کیا رائے ہے، آپ کے خیال میں ECE طریقہ تدریس کس طرح مثبت کردار ادا کر رہا ہے حکومتی اور نجی سطح پر؟ بہت ہی دلچسپ سوال کیا ہے آپ نے. لیکن حکومتی سطح پر تو یہ اویئرنیس ہے کہ وہاں پہ بھی اب KG کنڈر گارڈن 1-2 کی تدریس کی جاتی ہے، اور وہ ہم سے ہائر کرتے ہیں ٹیچرز جو مطلب ان کے گورنمنٹ میں طریقہ تدریس پہ عمل کر رہی ہیں. لیکن ہاں، ایک شکایت حکومتی سطح پر ہے کہ وہ ہمیں کسی طرح بھی انٹر نہیں ہونے دیتے کہ ہم جا کے ٹیچرز کو کوئی ورک شاپ کر سکیں یا کسی طرح کوئی کاؤنسلنگ کر سکیں اپنے اس طریقے کا. ہماری ٹرین کی ہوئی ٹیچرز تو جا کے وہاں پہ پڑھا رہی ہیں، لیکن ہمیں نہیں وہاں پہ ہائر کیا جاتا کہ ہم جا کے ٹیچرز کو اس طرح ٹرین کر سکیں. تو یہ مجھے بس ذرا سا ہے کہ ہمیں موقع دیا جائے کہ ہم جا کے گورنمنٹ اسکولس میں بھی کوئی ورک شاپ کر سکیں، کوئی کاؤنسلنگ کر سکیں، جدید طریقہ تعلیم کو جدید انداز میں سکھا سکیں. بالکل موقع دینا چاہیے. اور ہم ایک سوال اور کرنا چاہیں گے، کیا حکومت اس طریقہ تدریس میں اپنا کردار ادا کر رہی ہے؟ نہیں، دیکھیں، حکومت میں جیسے میں نے آپ کو بھی بتایا آپ کے سوال پہ کہ حکومت ٹیچرز تو ہائر کر رہی ہے، کیونکہ اب حکومتی سطح پر بھی یہ کام ہو رہا ہے کہ بچوں کو ابتدائی تعلیم دی جا رہی ہے. 1 کلاس سے نہیں بلکہ کنڈر گارڈن بھی وہاں پہ رائج ہے. لیکن حکومت خود کوئی ٹریننگ نہیں دے رہی ہے. ہمارے نجی ادارے ہی ان کو ٹرین کرتے ہیں اور وہ ٹیچرز ہائر کرتی ہیں. بالکل، میں یہی کہنا چاہوں گی اور کہ حکومت کو بھی سپورٹ کرنا چاہیے. اتنا اچھا یہ لوگ کام کر رہے ہیں. گورنمنٹ سطح پر بھی یہ سب ہونا چاہیے، آنا چاہیے. اسکولس میں ٹریننگ ہونی چاہیے تاکہ ہماری بچیوں کو بھی کچھ سیکھنے کا موقع ملے، آگے بڑھنے کا موقع ملے. اسی کے ساتھ میں چاہوں گی کہ آپ ہمارے BN نیوز کے لیے کچھ کہنا چاہیں گی. جی بالکل، یہ بہت زیادہ بہترین چینل ہے کہ جس پہ ہمیں آ کر اپنے خیالات کا اظہار کرنے کا موقع ملتا ہے. بہت شکریہ آپ کا، شمع آپ کا، کہ آپ نے مجھے اپنے خیالات کا اظہار کا موقع دیا. شکریہ. بہت بہت شکریہ شائنہ آپ کا بھی. آپ نے ہمیں ٹائم دیا اور ہمیں آپ سے مل کے بہت اچھا لگا. اور ماشاءاللہ شائنہ بہت ہی اچھی ہیں،
पर्सनैलिटी बहुत अच्छी है, आदत भी बहुत अच्छी है और माशाल्लाह से इदारा लेके चल रही है. अपना इंस्टीट्यूट है इनका, डोमेन इंस्टीट्यूट, और जो अभी तक हमने देखा और जितना हमने जाना तो ये बहुत ही मतलब अच्छा वर्क है इनका. और मैं चाहती हूँ कि आगे इनको सपोर्ट करना चाहिए, गवर्नमेंट को सपोर्ट करना चाहिए. इंशाल्लाह फिर किसी नई शख्सियत के साथ हम हाजिर होंगे, फिर एक नए प्रोग्राम के साथ. शमा नज़ीर को इसी के साथ इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफ़िज़.